हम सब का वक्त बच जाएगा, मेरा भी आपका भी, अगर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब इसी वक्त हमारी दावत कबूल करके हमारे पास आ जाए। इंशाअल्लाह रेड कारपेट आपके लिए बिछाया जाएगा, आपको बेइज्जत नहीं किया जाएगा, इसकी गारंटी है कि इल्मी किताबी माहौल में इल्मी किताबी माहौल में आपसे गुफ्तगू की जाएगी। मैं ये दावे के साथ कह रहा हूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के ऊपर रैंड रिपोर्ट की जो तजावीज हैं उनका डिस्क्रिप्शन 100% सादिक आता है। ये जो सेक्युलरिस्ट है ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि चर्च और स्टेट में जिस तरीके से मगरिब ने तकसीम की है, ऐसे ही मजहब और रियासत, यानी दीन का दार जो तबका है, उलमा का जो तबका है, और रियासत, उन दोनों के दरमियान तकसीम हो जाए, बिल्कुल उसी तरीके से इन द मैनर ऑफ वेस्टर्न इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसीज। दुबई को अगर आप देखें तो अमन की सूरत हाल में देखें, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो तो फिर इस्लामी मुल्क है, वहां क्या हो गया? उसकी वजह यह है कि उन्होंने मौलवियों को उठा के ना वेटिकन सिटी में बैठा दिया। जब तक हम अपने मौलवियों के लिए कोई वेटिकन सिटी नहीं बनाते ना, इनके शर्त से इस उम्मत को नहीं छुटकारा देते, उस वक्त तक आपका कुछ नहीं होना। आप क्या जी, तो सुन लिया आप लोगों ने, जब तक हम मौलवियों के लिए वेटिकन सिटी नहीं बनाते। तो इंजीनियर साहब या तो मॉडर्निस्ट है या सेक्युलरिस्ट है, वो ट्रेडिशनलिस्ट नहीं है, फंडामेंटलिस्ट नहीं है। और इस पूरी रिपोर्ट में जब यह साबित हो गया इंजीनियर के व्यू से कि वो क्या है, ट्रेडिशनलिस्ट नहीं है, फंडामेंटलिस्ट नहीं है, अब आगे क्या है, मॉडर्निस्ट है, सेक्युलरिस्ट है, वो खुद डिसाइड करें। हमें तो सेक्युलरिस्ट भी लग रहा है, मॉडर्निस्ट भी लग रहा है। यही वो अप्रोच है जो इस्लामिक मॉडर्निस्ट भी लोगों के सामने पेश करते हैं कि भाई कुरान और हदीस के जाहिरी लफ्ज बलफ्ज पर नहीं जाना, बल्कि हमें उसकी तशरीह इस तरीके से करनी है कि वो मॉडर्न सोसाइटी के साथ उसकी मुताबिकत हो जाए। अच्छा, अब और पूरी इंजीनियर की जो डॉक्ट्रिन है ना, ये इसी के ऊपर मबनी है। यही वजह है कि कभी वो डेमोक्रेसी की हिमायत करता हुआ नजर आता है, कभी वो आयरन डोम को हफीज़उल्लाह कहता हुआ नजर आता है, कभी वो गुस्ताख रसूल की सजा की मुखालफत करता हुआ नजर आता है, कभी वो कादियानियों के हक में बोलता हुआ नजर आता है। क्यों? ये सारे के सारे दरअसल मॉडर्निज्म, यानी जो मॉडर्निस्ट का अप्रोच है या सेक्युलरिस्ट का अप्रोच है। उस वक्त एक कबायली सिस्टम था, गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर एक दिन के अंदर चेंज नहीं लाई जा सकती। फिर भी जो कुछ किया नबी इस्लाम ने, वो एक रिमार्केबल काम था इतने कम पीरियड के अंदर। तो आज तो इंसानियत ठोकरें खा खा के बेसिक ह्यूमन राइट्स और औरतों के हकूक और ये सारी चीजें सीख गई है। मैं तो समझता हूँ ये प्रेजेंट वर्ल्ड जो है, ये यानी दुनिया में रहने के लिए बेहतरीन वक्त यही है। जी, दुनिया में रहने के लिए बेहतरीन वक्त यही है, इसी को बोलते हैं प्रेजेंटिज्म। उस्मा रूमी जैसी खातून को, कि जो एक मॉडर्निस्ट है, जिसके मॉडर्निस्ट होने में कोई शक नहीं है, उसकी वीडियो को न सिर्फ ये कि शेयर किया बल्कि बार बार उसको सपोर्ट किया। एक मुफ्ती बैठा है, वो मतलब इस तरह की बातें करता है, भाई तू खुद देवबंदी है, भाई देवबंद के बुजुर्गों का मानने वाला है, तुझे क्या राइट पहुंचता है किसी एथियस्ट के साथ बात करने का? तेरा तो अपना इस्लाम मशकूक है भाई, अपना इस्लाम। जी, तेरा तो अपना इस्लाम मशकूक है भाई। ये गुफ्तगू, ये बात इंजीनियर ने मेरे ताल्लुक से उवैस इकबाल की डिबेट के बाद की कि भाई तुम्हें क्या राइट पहुंचता है, तुम्हारा तो अपना इस्लाम मशकूक है। भाई इस्लाम मशकूक होने का क्या मतलब है? तुम्हारा इस्लाम से क्या ताल्लुक है? तुम काफिर हो। लेकिन उससे पहले मैं एक रुजू करना चाहता हूं, और ये रुजू मेरा बहुत बड़ा है। पब्लिकली मैंने एक इंजीनियर साहब पर इल्जाम लगाया था, मैं उस इल्जाम को वापस लेता हूं, क्योंकि मैं इंसाफ के साथ खड़ा हूं भाई। मैं बगैर इंसाफ के कोई बात अगर मैं कहूंगा, बगैर मालूमात के, तो इंदल्ला पकड़ हो सकती है। इंजीनियर के स्टूडेंट समझते हैं भाई यहां तो किताब के पेजेस दिखलाए जा रहे हैं। भाई हवाले इस तरह नहीं होते को किताब दिखा के एकदम भाग जाए 100 की स्पीड से। इंजीनियर का कि अगर मैं कहता हूं 1 लाख लोग इसकी वीडियो ये देखी होगी, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि इसके स्टूडेंट में से किसी एक ने भी इस हवाले को चेक नहीं किया होगा, वीडियो पॉज करके या सफा नहीं पढ़ा होगा। देखो भाई एक किताब पॉपअप हुई है यूं बस हवाला हो गया। तो इमाम अबू हनीफा ने अगर ये कहा कि ये हरम नहीं है, तो मक्के जैसा हरम नहीं है, ताजीम के एतबार से ये हरम है। ये नहीं कहा जाएगा कि बाद के जमाने के जो यानी हनफी फुकाहा हैं या आम लोग हैं, उन्होंने उस फतवे को बदल दिया और कहा कि जी इमाम हनीफा की बात तो गलत थी, उन तक हदीसें नहीं पहुंची थी। जो हवाला तुम पेश कर रहे हो इमाम अबू हनीफा के मसलक को साबित करने के लिए, जो सफा तुम पेश कर रहे हो, उसी सफे में लिखा हुआ है कि इमाम अबू हनीफा की तरफ इस कौल को मंसूब करना जायज नहीं है। इमाम हनीफा ने यह बात कभी नहीं कही कि अकीका बिदअत है, सुन्नत नहीं है। तो अगर मिर्जा एक जगह झूठ बोल सकता है तो 10 जगह भी झूठ बोल सकता है, तो मिर्जा के ऊपर फिर एतबार किस चीज का रह गया? असल में ये दूसरी जगह लिखा हुआ है, यहां तक कि मिर्जा की पहुंच नहीं है। इक़्दुल जीद फी अहकाम अल-इज्तिहाद व तक़लीद,
یہ ہے امام الہند شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی کتاب. کہتے ہیں عام آدمی کا مسلک، یہ بات اپنے احاطہ علمی میں لے آئیے کہ عام آدمی کا کوئی فقہی مسلک معین نہیں ہوتا، اس کا مذہب صرف مفتی کا فتویٰ ہے. مفتی صاحب میں فتویٰ دوں گا، انجینئر صاحب آپ کو اس پر عمل کرنا ہے، مفتی میں ہوں آپ نہیں ہے. ان کا دفاع کیسے کرنا ہے وہ میرا مقصد نہیں، چونکہ میں اگر ان عقائد کا دفاع کرنے یہاں بیٹھا تو بھائی انجینئر اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا، چونکہ مقصد اس کا کیا ہے؟ رینڈ کارپوریشن کی رپورٹ کے اوپر عمل کر کے مسلکوں کو، مکاتب فکر کو آپس میں لڑانا. میں جیسے ہی ان عقائد کا دفاع کروں گا، بریلوی حضرات ویڈیو بنائیں گے، سلفی حضرات ویڈیو بنائیں گے. یہی تو انجینئر صاحب چاہتے ہیں کہ جو اہل روایت ہیں وہ آپس میں لڑیں، ایک دوسرے کے مدرسوں کے اوپر حملے کریں، ہتھیار لے کر پہنچ جائیں اور واجب القتل چونکہ فتوے دے رکھے ہیں تو لہٰذا قتل کریں. یہ انجینئر چاہتے ہیں. ہم انجینئر کے اس ایجنڈے کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد. آج کی جو اسٹریم ہے وہ انشاءاللہ ایک تاریخی اسٹریم ہونے جا رہی ہے. میں کچھ تمہیدی کلمات کہنے کے بعد اپنی باضابطہ گفتگو کا آغاز کروں گا. سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ آج میں اپنے ایک بہت بڑے دعوے سے رجوع کرنے والا ہوں. اس کا میں نے پہلے ہی اعلان کر دیا تھا، اور پبلکلی اگر کوئی انسان سے غلطی ہو جائے تو اس سے پبلکلی ہی رجوع کرنا چاہیے. تو یہ رجوع انشاءاللہ آج ہوگا، تھوڑی دیر میں ہوگا. ذرا صبر رکھیں، دھیرج رکھیں. اسٹریم کے شروع میں آپ حضرات چونکہ آج کے ٹاپک سے واقف ہیں کہ آج ہم انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر گفتگو کرنے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے وقت میں اس وقت یعنی ہر ایک کی نزدیک ٹائم کی بڑی اہمیت ہے، تو ہم سب کا وقت بچ جائے گا، میرا بھی آپ کا بھی، اگر انجینئر محمد علی مرزا صاحب اسی وقت ہماری دعوت قبول کر کے ہمارے پاس آ جائیں. ہمیں تو وہ بلاتے نہیں ہیں، تو ہمارے پاس آ جائیں. چونکہ یہ تو طے ہے کہ انجینئر صاحب آپ لوگوں سے زیادہ پہلے سے اس ویڈیو کو کھول کر بیٹھے تھے کہ جیسے ہی شروع ہو تو ایک لفظ بھی مس نہیں ہوگا، پوری دیکھوں گا. یہ تو طے ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انجینئر صاحب سے صبر نہیں ہو رہا تھا کہ جب میں نے ویڈیو کو اسکیجول کیا تو ماشاءاللہ انہوں نے آ کر ہماری ویڈیو پہ نیچے ہی، اسی ویڈیو پر نیچے باقاعدہ کامنٹ کیا کہ بھئی میں انتظار کر رہا ہوں، جلدی سے جواب دو. اور ایک جگہ نہیں، دوسری ویڈیو پر بھی انہوں نے کامنٹ کیا. تو وہ موجود ہیں، یہ بات تو بالکل روز روشن کی طرح آیا ہے. تو جب وہ موجود ہیں ہمارے آڈینس میں تو میں یہ چاہوں گا کہ وہاں کیوں آپ اسٹیج پر آ جائیں. آپ کی جگہ تو اسٹیج پر ہے، آپ ایک مشہور شخصیت ہیں، تو اچھا ہے کہ گفتگو مختصر بھی ہوگی اور آج ہی ساری باتیں نمٹ جائیں گی. تو اگر آپ کہیں تو کامنٹ کر دیجئے اور انشاءاللہ آپ تک ہم کوشش کریں گے کہ لنک پہنچ جائے. آپ اپنا ای میل ڈال دیں، جو بھی ہے، نمبر دینے کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ اپنا ای میل ڈال دیں، ہم آپ تک انشاءاللہ لنک پہنچا دیں گے اور آپ تشریف لائیں. انشاءاللہ ریڈ کارپیٹ آپ کے لیے بچھایا جائے گا، آپ کو بے عزت نہیں کیا جائے گا. اس کی گارنٹی ہے کہ علمی کتابی ماحول میں آپ سے گفتگو کی جائے گی، وہمی فسادی ماحول میں نہیں. ٹھیک ہے، تو یہ میں آپ سے التجا کرتا ہوں. لیکن مجھے معلوم ہے کہ سورج مغرب سے نکل جائے گا لیکن مرزا ہماری اسٹریم پر نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، یہ بات مجھے معلوم ہے. اس لیے میں نے بہت کانفیڈنس کے ساتھ
यानी उससे ज्यादा कॉन्फिडेंस जितना इंजीनियर बाज मर्तबा इंजीनियर साहब दिखाते हैं, उससे ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ मैं ये बात कह रहा हूं। यही वजह है कि ये जो हम आप दूसरों को ताना देते हैं कि टाइम कयामत तक है, तो जी हमने भी आपको टाइम कयामत तक दे दिया है। अगर आप चाहें तो हम कयामत तक ये स्ट्रीम जारी रखेंगे, बस आप तशरीफ ले आए, वक्त बता दें कि जी सूरज के मगरिब से तुलू होने से पहले आना है कि बाद में आना है, बस टाइम बता दें इंशाअल्लाह, ठीक है। अच्छा, ये तमहीदी गुफ्तगू करने के बाद अब मैं आप हजरात से एक चीज का और यानी बरमला इजहार करना चाहूंगा, और वो ये है कि हम इंजीनियर के टॉपिक पर गुफ्तगू कर क्यों रहे हैं। यानी आखिर क्या वजह है कि हमने अपने मनहज को बदल दिया? क्या हम रद्द इरहाद पर अब गुफ्तगू नहीं करेंगे? क्या हमने अपने टॉपिक को बदल दिया है? नहीं, ऐसा नहीं है। हम आज भी लिबरलिज्म के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, आज भी हम उन्हीं जदीद मौजूआत के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, यही हमारा मनहज है, यही हमारा टॉपिक है, हमने अपने टॉपिक को नहीं बदला है। डिस्क्लेमर के तौर पर कह रहा हूं कि हम फिरका परस्ती को प्रमोट नहीं करते हैं। मुझसे आप कभी नहीं सुनेंगे कि मैं देवबंद का दिफा कर रहा हूं या बरेलवियों के खिलाफ कोई बात कह रहा हूं वगैरह वगैरह, आप मुझसे कभी नहीं सुनेंगे इंशाअल्लाह। यही मनहज है। मैं ये नहीं कहता कि देवबंद का दिफा करना गलत है या बरेलवियों के लिए बरेलवियत का दिफा करना गलत है। जाहिर है कि जो चीज आपको आपके नजदीक सही है आप उसका दिफा करेंगे, लेकिन हर एक का अपना एक मैदान कार होता है। मेरा मैदान कार अलग है। मेरा मैदान कार ये है कि मैं गैर मुस्लिमों में दीन की दावत को पेश करता हूं, मैं मुल्हिदों के साथ इल्हाद के मौजू के ऊपर मुकालमे करता हूं, गुफ्तगू करता हूं, मुनाजरे करता हूं, लाइव डिबेट्स होती हैं, लिबरलिज्म के ऊपर बात होती है। लेकिन क्या करें, लिबरलिज्म से बात अब आगे बढ़कर प्लम्बरिज्म पर चली गई है। लिबरलिज्म से बढ़कर जो मसला है वो प्लम्बरिज्म है, और वो इसलिए है कि जो प्लम्बरिज्म है वो लिबरलिज्म की एक शाख है। वो कैसे है, यही आज इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे। इस मौजू के इंतखाब की वजह यह हुई कि आज से 2 हफ्ते पहले लाइव स्ट्रीम में इंजीनियर का एक चेला, इंजीनियर का एक स्टूडेंट हमारे पास आया, और मैं ये भी बता दूं पहले ही कि ये सब इन लोगों की प्लानिंग होती है कि किस तरीके से तुम इन लोगों की स्ट्रीमों में जाओ और जाकर इनसे एतराजात करो ताकि हमारी बात वहां तक पहुंचे। तो इनके स्टूडेंट कई मर्तबा इन्हीं के भेजे हुए हमारे पास आ चुके हैं। एक वो शख्स है, क्या नाम है उसका, इमाद करके है, तो वो कई मर्तबा हमारे चैनलों के ऊपर आया। वो इनका पक्का बिल्कुल स्टूडेंट है और उसका काम ही ये है कि वो मुख्तलिफ जगहों पर जाना और लोगों से सवाल करना। खैर वो हमारे पास आया, इसी तरीके से इनका कोई स्टूडेंट 2 हफ्ते पहले हमारे पास आया और हमसे उसने सवाल किया, हमने जवाब दिया। अब उसके बाद इंजीनियर साहब ने पिछले हफ्ते मेरे ताल्लुक से पूरी अपनी जो मजलिस है 2 घंटे की, वो इसी मौजू के ऊपर की, लेकिन उसकी वीडियो अपलोड हुई गालिबन मंडे को, हमारी स्ट्रीम पिछले संडे को हुई, और मुझे पहले ही इत्तला मिल गई थी, उन्होंने खुद ही ऐलान कर दिया था कि भाई इस हफ्ते हम गुफ्तगू करेंगे। तो मैं इंतजार में था कि इंजीनियर साहब क्या कहते हैं, लेकिन मैंने एक पेशन गोई कर दी थी और वो पेशन गोई बिल्कुल हर्फ बहर्फ सही साबित हुई। जिसको यकीन ना आए, पिछले हफ्ते की संडे की लाइव स्ट्रीम देख ले, बिल्कुल शुरू में उसमें मैंने कहा था इंजीनियर साहब कोई नई बात नहीं लाने वाले, उनको यही कहना है कि भाई अशरफ अली रसूलुल्लाह का जवाब दे दो, चिश्ती रसूलुल्लाह का जवाब दे दो, उनको यही कहना है, इसके अलावा वो कुछ और कहने वाले नहीं है, वो मुहन्नदी पर बात करेंगे। वही हुआ। चूंकि मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये तरकश में जितने तीर हैं वो सारे हमने गिन लिए, वो सारे हमारे देखे हुए हैं, तो हमें पता है कि क्या आने वाला है, कोई नई बात नहीं हुई। खैर जी, वो 2 घंटे उन्होंने हमारे भी ज़ाय किए और अपने ऑडियंस के भी ज़ाय किए हस्ब आदत। अब उसके बाद फिर ये हुआ कि जी जवाब दो, और बाकायदा उनके कुछ चेलों की तरफ से वीडियोस भी बनाई गई, कुछ मीम्स बनाए गए, मुझे बड़े अच्छे लगे। प्लीज कीप द गुड वर्क। बाज मर्तबा ऐसा होता है कि भाई इंटरटेनमेंट के लिए क्या देखें तो यही देख लेते हैं। तो उसमें हमसे ये मुतालबा किया गया कि फौरी तौर पर जवाब दिया जाए। हमारा मामूल है कि हम संडे के संडे या सैटरडे कभी कभी स्ट्रीम करते हैं, तो मैंने कहा भाई जरा सब्र करो, ठहरो, संडे आने दो। तो संडे आ गया। आज हम एक इस मौजू के ऊपर इसलिए गुफ्तगू कर रहे हैं। अब सवाल ये है, मैंने जैसे पहले कहा कि क्या हम फिरका परस्ती पर अब बात करेंगे? नहीं। इंजीनियर पर बात करना, फिरका परस्ती पर बात करना क्यों नहीं है, ये अभी थोड़ी देर में आपके सामने साबित हो जाएगा इंशाअल्लाह। आज की गुफ्तगू के हमारे 3 सेगमेंट हैं। पहले जो 2 सेगमेंट्स हैं
ان کو پریزنٹ میں کروں گا، اور تیسرے سیگمنٹ کو پریزنٹ کرنے کے لیے میرے ساتھ ہوں گے میرے کو پینلسٹ مفتی ربیع اقبال فوزانی صاحب، جن کو میں ابھی انشاءاللہ اسٹیج پر لے کر آؤں گا، بیک اسٹیج وہ موجود ہیں۔ یہ دو سیگمنٹ میں پہلا جو سیگمنٹ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور دوسرا سیگمنٹ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو اگر آپ کو آج پلمبرزم کے اوپر گفتگو سننی ہے تو یہ ضروری ہے کہ پاپ کارن لے کر بیٹھیں، چائے وائے لے کر بیٹھیں، ویسے بھی ٹھنڈ کا زمانہ ہے، کافی شافی لے لیں، تھوڑا ٹائم دیں، اور اس کے بعد آپ آج کی اس گفتگو کو انشاءاللہ سنیں۔ مجھے یقین ہے کہ اگر آپ بغیر کسی بائسنس کے، بغیر کسی تعصب کے، بغیر کسی اندھی تقلید کے آج کی گفتگو سنیں گے تو اگر آپ کی آنکھیں آج سے پہلے نہیں کھلی ہوئی تھی تو آج انشاءاللہ کھل جائیں گی۔ لیکن اگر ایک انسان اندھا مقلد ہے تو وہ آنکھیں کھولے گا بھی تو نظر اس کو کچھ نہیں آئے گا، اندھے کو کیا نظر آتا ہے؟ تو یہ جو کہاوت ہے آنکھیں کھلنا، یہ اندھوں کے لیے نہیں ہے، یہ ان کے لیے جن کی بینائی ابھی سلامت ہے، بس آنکھیں بند ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹ کی اکثریت ایسی ہی ہوگی کہ ان کی آنکھیں ابھی کھلی ہوئی ہوں گی، یعنی نابینا نہیں ہوں گے، اندھے مقلد نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو جی اب میں اسکرین اپنی شیئر کرنے جا رہا ہوں، بیچ بیچ میں چند سیکنڈ کا وقفہ بھی آئے گا، تو پلیز بیئر ود می۔ یہ آپ کے سامنے آ رہی ہے، جسٹ اے سیکنڈ۔ اوکے جی، یہ آپ کی اسکرین پر۔ اچھا عاطف ریان صاحب، اس کا کچھ اگر ویڈیو کا لے آؤٹ تھوڑا سا بدل سکے تو ٹھیک ہے، ورنہ جیسا بھی ہے ویسا ہی صحیح ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سب نظر آ رہا ہوگا، اگر نظر آ رہا ہے تو ذرا کنفرم کر دیں عاطف ریان ایک مرتبہ۔ جی حضرت نظر آ رہا ہے۔ اچھا بیک گراؤنڈ چینج کرنا ہے؟ نہیں ٹھیک ہے، دیٹس فائن۔ اچھا جی، تو ان ماسکنگ انجینئر محمد علی مرزا، آج کے ہماری ویڈیو کا عنوان اصل میں ہونا یہی چاہیے تھا، تو چلو کوئی بات نہیں، عنوان ہم نے یہ نہیں ڈالا، ہماری پریزنٹیشن کا عنوان ہے، اسی کو قبول کیا جائے۔ ڈسکلیمر کے طور پر یہ بتا دوں کہ the aim of this presentation is solely to correct and enlighten engineer محمد علی and his followers۔ ہم صرف آپ کو آپ کی اصلاح چاہتے ہیں، اسی طریقے سے آپ کو کچھ علم دینا چاہتے ہیں، کچھ ذرا علم کی روشنی آپ تک پہنچ جائے، مقصد صرف یہی ہے۔ We want him to understand that he is helping anti-Islamic powers to succeed in their agenda to influence Muslim masses۔ یہ وجہ ہے کہ ہم انجینئر مرزا کو موضوع بحث بنا رہے ہیں کہ وہ دراصل اینٹی اسلامک طاقتیں، اسلام مخالف طاقتوں کو کامیاب ہونے میں مدد دے رہے ہیں۔ کیسے مدد دے رہے ہیں یہ آگے انشاءاللہ ثابت ہونے والا ہے۔ آگے جو گفتگو ہو رہی ہے وہ ایک اہم آرگنائزیشن ہے جو امریکہ میں ایک تھنک ٹینک ہے، جس کا نام ہے دا رینڈ کارپوریشن، جو 1948 میں قائم ہوا۔ اس کا تقریباً جو سالانہ بجٹ ہے وہ ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز میں ہے، $319 ملین کا شاید 2 سال پرانا بجٹ ہے، ویکیپیڈیا پر اس کی انفارمیشن ہے۔ یہ رینڈ کارپوریشن ایک ایسا تھنک ٹینک ہے جو حکومتوں کو تجاویز دیتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کن میدانوں میں۔ ان میں ایک میدان ہے سیکیورٹی، اور اسی طریقے سے دوسرا میدان ہے ہیلتھ کیئر۔ تو 2004 اور اس کے بعد 2007 میں انہوں نے 2 رپورٹیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا ہوم لینڈ ڈپارٹمنٹ کو میں جمع کی۔ ہوم لینڈ ڈپارٹمنٹ یعنی جو امریکہ کی سمجھ لیجئے وزارت دفاع اور وزارت داخلہ ہے، وہاں پر انہوں نے یہ رپورٹ جمع کی کہ آپ کو کس طریقے سے جو اسلامک فنڈامنٹلسٹ ہیں ان کے نزدیک، ان کو آپ کو ٹیکل کیسے کرنا ہے۔ ظاہر ہے کہ بندوق کے ذریعے، بموں کے ذریعے آپ سب کو تو مار نہیں سکتے، بہتوں کو مار دیا، لیکن سب کا کیا کریں؟ تو اب مائنڈ سیٹ بدلنا ہے۔ یہ مائنڈ سیٹ کیسے بدلنا ہے؟ اس کے لیے کچھ تجاویز دی گئی تھی۔ میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر رینڈ رپورٹ کی جو تجاویز ہیں ان کا ڈسکرپشن 100% صادق آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ رینڈ رپورٹ کہ جس کا مقصد مسلمانوں سے روایت کو ختم کر دینا ہے، ان کے روایت کے تسلسل کو توڑ دینا ہے، اور ان کے دین کو ان کے دل تک کے محدود کر دینا ہے،
उस रिपोर्ट्स के जो शख्स भी इंस्पायर होगा या जिसका उसका डिस्क्रिप्शन जिस शख्स के ऊपर भी सादिक आएगा, उसके खिलाफ बात करना और उसके खिलाफ खड़े होना, ये हमारे मिशन का हिस्सा है। इसका ताल्लुक फिरका परस्ती से नहीं है। यानी अगर इंजीनियर मिर्जा ये कहते कि भाई मैं जो हूं सलफी हूं, भाई मैं बरेलवी हूं, या मैं फला हूं, कोई बात नहीं, हम उनके खिलाफ कभी बात ना करते। इस तरह के बहुत सारे लोग हैं। लेकिन जब वो ये कहते हैं कि मैं रिवायत के खिलाफ हूं और मैं दरअसल यानी आगे जैसा आ रहा है, उनके चाहे वो जबानी तौर पर न कहें, लेकिन उनके अल्फाज से जो चीज वाज़ेह है वो ये कि वो एक ट्रेडिशनलिस्ट नहीं है, बल्कि एक मॉडर्निस्ट, बल्कि पक्के हार्डकोर सेक्युलरिस्ट हैं। लिहाजा ये जरूरी हो गया कि हम एक मॉडर्निज्म सेक्युलरिज्म के खिलाफ बोलने की वजह से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को भी मौजूद बहस बनाए। ये जो दो आप उन्वान अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें ये दोनों दरअसल 2004 और 2007 के जो रिपोर्ट सीरिया एंड कॉर्पोरेशन की, ये उनके उन्वान है। पहली, सिविल डेमोक्रेटिक इस्लाम, पार्टनर्स, रिसोर्सेज एंड स्ट्रेटजीज, यानी कौन हमारे पार्टनर हैं इस्लाम को जमहूरी बनाने में, क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए हमें और क्या क्या तजावीज और स्ट्रेटजीज हो सकती हैं। और दूसरी रिपोर्ट का उन्वान है बिल्डिंग मॉडरेट मुस्लिम नेटवर्क्स। इसमें जो समरी है, पेज नंबर, समरी आपके सामने पेश करूंगा मैं, हर एक लफ्ज पढ़ने की जरूरत नहीं है। पेज नंबर 1 पर देखें क्या लिखा है इस 2004 की जो रिपोर्ट है। और ये वाज़ेह है कि 2004 की रिपोर्ट 9/11 के 2-3 साल के बाद, यानी 3 साल के बाद ये रिपोर्ट आई है। तो 9/11 के बाद की जो माहौल है, जो दुनिया है, उसमें मगरिब के सामने 2 बड़े चैलेंजेस थे। पहला चैलेंज था मिडिल ईस्ट के अंदर बढ़ती हुई उनके मुताबिक फंडामेंटलिज्म, और दूसरा जो चैलेंज था वो था अफगानिस्तान। ये 2 चैलेंजेस उनके सामने थे। और आप देखेंगे कि कैसे मिडिल ईस्टर्न्स में उनको इन्फ्लुएंस पैदा करना है, इन्फ्लुएंस लाना है, उसके लिए क्या तजावीज है, और कैसे अफगानिस्तान में इन्फ्लुएंस लाना है, उसके लिए क्या तजावीज है। तो आप देखें, ये कहता है पहले पेज पर कि देयर इज नो क्वेश्चन दैट कंटेम्परेरी इस्लाम इज इन ए वॉलेटाइल स्टेट, कि आज बड़ी इस्तराबी कैफियत में है मौजूदा इस्लाम। इंगेज्ड इन एन इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्ट्रगल ओवर इट्स वैल्यूज, अंदरूनी महाज के ऊपर भी और बैरूनी महाज पर भी जो अखलाकी अकदार हैं इस्लाम की, उसमें स्ट्रगल जारी है। इट्स आइडेंटिटी एंड इट्स प्लेस इन द वर्ल्ड, इस्लाम में यह स्ट्रगल जारी है कि भाई हमारे तशख्खुस क्या होना चाहिए और इस जदीद दुनिया में हमारा क्या मकाम होना चाहिए। आगे है, द वेस्ट इज मेकिंग एन इंक्रीज्ड एफर्ट टू कम टू टर्म्स विद, टू अंडरस्टैंड एंड टू इन्फ्लुएंस द आउटकम ऑफ दिस स्ट्रगल। तो मगरिबी दुनिया ये कोशिश कर रही है कि कैसे इस सूरत हाल को समझे और कैसे इस स्ट्रगल के नताइज पर मुअस्सिर हो। इन्फ्लुएंस, जाहिर है क्या वो इस स्ट्रगल के नताइज पर मुअस्सिर होने के लिए उसको इन्फ्लुएंसर्स भी चाहिए। इन्फ्लुएंस तो होना है। अब वो इन्फ्लुएंसर्स कौन होंगे, आगे देखिए। क्लियरली द यूनाइटेड स्टेट्स, द मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइज्ड वर्ल्ड, and indeed the international community as a whole would prefer an Islamic world that is compatible with the rest of the system. अमेरिका, जदीद सनाती दुनिया और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ये चाहती है कि इस्लामी दुनिया जो दुनिया में राइज दूसरे जो निजाम है उससे कंपैटिबल हो। वो निजाम क्या है? डेमोक्रेटिक, यानी जमहूरियत के साथ, इकोनॉमिकली वायबल, बहुत अच्छी बात है, लेकिन पॉलिटिकली स्टेबल, सोशली प्रोग्रेसिव। ये सोशल प्रोग्रेशन क्या है? सोशल प्रोग्रेशन ये है कि कल को भाई जिस तरीके से अमेरिका में एलजीबीटी को बहुत ही कॉमन समझा जाता है, पाकिस्तान में भी समझा जाए, सऊदी अरब में भी समझा जाए, अफगानिस्तान में भी समझा जाए। प्रोग्रेस तो जब ही होगा ना, जैसे अमेरिका के अंदर इसकात हमल को नॉर्मल समझा जाता है, अबॉर्शन को, ऐसे ही आप पाकिस्तान में भी समझे, अफगानिस्तान में भी समझे, सऊदी अरब के अंदर भी समझे। ये है सोशली प्रोग्रेसिव and follows the rules and norms of international conduct. They also want to prevent a clash of civilization in all of its possible variants. जरूरी नहीं कि हर लफ्ज का तर्जुमा किया जाए, माशाअल्लाह बहुत से लोग आप में से समझदार हैं। आखिरी 2 लाइनें, it therefore seems judicious to encourage the elements within the Islamic mix that are most compatible with global peace and international community. इसलिए ये बात हिकमत से पुर है कि कुछ ऐसे अनासिर को इनकरेज यानी आगे बढ़ाया जाए मुसलमानों के अंदर कि जो इस ग्लोबल पीस और इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ यानी समझ लें उनके साथ कंपैटिबल हो, यानी उनके साथ इत्तेफाक रखते हों, उनकी बात करते हों, उनकी हाँ में हाँ मिलाते हों। ऐसे एलिमेंट्स को आगे बढ़ाना हिकमत से लबरेज है, हिकमत से पुर है। इस रिपोर्ट में पेज नंबर 5 पर
मुसलमानों में 4 ग्रुप्स की तकसीम की गई है। पहला ग्रुप, अब ये इंजीनियर साहब आप चूंकि मुझे सुन रहे हैं इस वक्त मुझे पता है, तो आप अपनी जगह खुद ही डिसाइड कर लें कि आप कहां पर आते हैं। मुझे मालूम है कि आप पहले 2 में नहीं आते, ये तो तय है, और आते हैं तो साबित करें। नंबर 1, फंडामेंटलिस्ट। ये कौन लोग होते हैं? रिजेक्ट डेमोक्रेटिक वैल्यूज एंड कंटेम्परेरी वेस्टर्न कल्चर। जो फंडामेंटलिस्ट हैं, जिनको बुनियाद परस्त कहा जाता है उर्दू में, ये जमहूरी अक़दार को रिजेक्ट करते हैं। इसी तरीके से जो कंटेम्परेरी वेस्टर्न कल्चर है उसको रिजेक्ट कर देते हैं। दे वांट एन अथॉरिटेरियन puritanical state that will implement their extreme view of Islamic law and morality. Authoritarian का मतलब ये होता है जैसे डिक्टेटरशिप है या बादशाहत है, और प्यूरिटेनिकल का मतलब है कि वो हुकूमत के जो क्या अच्छा है क्या बुरा है, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करे, ये इस तरह की हुकूमत चाहते हैं। अच्छा, दे आर विलिंग टू यूज इनोवेशन एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी टू अचीव दैट गोल। ये भी बात है कि वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी और इसी तरीके से जो दुनिया में जदीद इजादात हो रही हैं वो उनको इस्तेमाल करते हैं और करना चाहते हैं अपने मकसद को हासिल करने के लिए। पहला ग्रुप है फंडामेंटलिस्ट का। दूसरा ग्रुप है ट्रेडिशनलिस्ट का। दे वांट ए कंजर्वेटिव सोसाइटी। कंजर्वेटिव यानी एक कदामत परस्त सोसाइटी चाहते हैं। दे आर सस्पिशियस ऑफ मॉडर्निटी, इनोवेशन एंड चेंज। वो जिद्दत पसंदी को शक की निगाह से देखते हैं। ये ट्रेडिशनलिस्ट है। इंजीनियर सुबह कयामत तक ये साबित नहीं कर सकता कि वो फंडामेंटलिस्ट है या ट्रेडिशनलिस्ट है। अब आगे बचे 2 ग्रुप, मॉडर्निस्ट। ये मॉडर्निस्ट कौन है? जिद्दत पसंद। वांट द इस्लामिक वर्ल्ड टू बिकम पार्ट ऑफ ग्लोबल मॉडर्निटी। ये चाहते हैं कि इस्लामी दुनिया जो आलमी जिद्दत पसंदी है उसका हिस्सा बन जाए। दे वांट टू मॉडर्नाइज एंड रिफॉर्म इस्लाम टू ब्रिंग इट इनटू लाइन विद द एज। ये इस्लाम को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं ताकि इस्लाम असर हाजिर के तकाजों के मुताबिक चल सके, चूंकि वो चलता नहीं है इनके मुताबिक। चौथा ग्रुप है सेक्युलरिस्ट। वांट द इस्लामिक वर्ल्ड टू एक्सेप्ट ए डिवीजन ऑफ चर्च एंड स्टेट। ये जो सेक्युलरिस्ट है ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि चर्च और स्टेट में जिस तरीके से मगरिब ने तकसीम की है, ऐसे ही मजहब और रियासत, यानी दीन का दार जो तबका है, उलमा का जो तबका है, और रियासत, उन दोनों के दरमियान तकसीम हो जाए, बिल्कुल उसी तरीके से इन द मैनर ऑफ वेस्टर्न इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसीज। रिलीजन आपका with religion relegated to the private sphere, यानी रिलीजन आपका बस जाती मामला होना चाहिए, इसमें रियासत आपके रिलीजन से दखल अंदाजी आपके रिलीजन में ना करे। ये सेक्युलरिस्ट होते हैं। अब इंजीनियर साहब क्या हैं, खुद ही उनकी जबानी सुनिए कि वो क्या हैं। इस क्लिप को जरा गौर से सुनिएगा। प्रैक्टिस करना शुरू करें ना तो उसकी बरकत देख लेंगे। हमारा मसला ये कि ना हम अपने दीन के साथ मुखलिस हैं ना दुनिया के साथ। इसमें रिलीजन का कोई कसूर नहीं है, कब इन्होंने फॉलो किया। वरना मुझे बताया इस वक्त दुबई को अगर आप देखें तो अमन की सूरत हाल में देखें, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो तो फिर इस्लामी मुल्क है। वहां क्या हो गया? उसकी वजह यह है कि उन्होंने मौलवियों को उठा के ना वेटिकन सिटी में बैठा दिया। जब तक हम अपने मौलवियों के लिए कोई वेटिकन सिटी नहीं बनाते ना, इनके शर्त से इस उम्मत को नहीं छुटकारा देते, उस वक्त तक आपका कुछ नहीं होना। आप क्या जी, तो सुन लिया आप लोगों ने। जब तक हम मौलवियों के लिए वेटिकन सिटी नहीं बनाते, जिस तरीके से यूरोप ने पोप को उठाकर वेटिकन में बिठा दिया और चर्च और रियासत का सेपरेशन कर दिया, ऐसे ही ये जरूरी है कि मुस्लिम रियासतों में भी उलमा को वेटिकन जैसी जगह में बिठा दिया जाए कि तुम्हारा हुकूमत वगैरह चलाने से क्या ताल्लुक है, मस्जिद और रियासत के दरमियान तफरीक होनी चाहिए। तो भाई जब हम कहते हैं हम क्या, ये तो रैंड रिपोर्ट वाले कह रहे हैं ना सेक्युलरिस्ट कौन होता है, तो आप जो कह रहे हैं दरअसल सेक्युलरिस्ट, रैंड रिपोर्ट की सेक्युलरिस्ट के मुताबिक उनका जो डिस्क्रिप्शन है वो आपके ऊपर फिट हो रहा है। एक साहब ने मुझसे शिकवा किया कि मैं ये क्यों इल्जाम लगाता हूं कि इंजीनियर साहब को रैंड कॉर्पोरेशन वाले पैसे देते हैं। मैंने कहा नहीं, ये इल्जाम मैं कभी नहीं लगा रहा हूं। ये इल्जाम एक संगीन इल्जाम है और मैं उस वक्त तक नहीं लगाऊंगा जब तक मेरे पास उसका कोई सबूत नहीं होगा। मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता कि इंजीनियर साहब कितने मालदार हैं, कहां से उनके पास पैसे आते हैं, अल्लाहु आलम। मैं ऐसा कभी इल्जाम नहीं लगाऊंगा जब तक कि मेरे पास सबूत ना हो। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, एंड आई रिपीट, कि रैंड कॉर्पोरेशन का कि जो डिस्क्रिप्शन है वो इंजीनियर साहब के ऊपर फिट होता है। तो जो सेक्युलरिस्ट की जो डेफिनेशन है वो आपने वीडियो सुन ली है कि इंजीनियर साहब क्या कह रहे हैं। अब उसके बाद ये वीडियो भी जरूर सुने, बहुत इंपॉर्टेंट है। जमा हुआ था वो निकल आया। बाकी स्टेट का ये काम नहीं है कि जबरदस्ती किसी से हिजाब करवाएगी। हम तो इस चीज के बिल्कुल हक में नहीं है। ना दाढ़ी रखवा सकती है स्टेट, ना हिजाब करवा सकती है। स्टेट का काम उन मामलात के साथ, तो जी स्टेट का काम ये नहीं है कि वो हिजाब करवाए। यानी अगर खातून बगैर हिजाब के सड़क पर चल रही है तो स्टेट
اس عورت کو, یعنی اسلامی ریاست کی بات ہو رہی ہے, مسلمانوں کی حکومت کی, تو اسلامی حکومت اس عورت کو مجبور نہیں کر سکتی کہ وہ حجاب پہنے, مرد کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ داڑھی رکھے. چلو میں کہتا ہوں کہ حجاب کے مقابلے میں داڑھی رکھنا تھوڑا کم درجے کا یعنی ایک حکم ہے, لیکن حجاب پہننا عورت کے لیے فرض ہے, یہ اس کی چوائس نہیں ہے. انجینئر صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ نہیں, مذہب آپ عورت کا مرد کا ذاتی معاملہ ہے, وہ کیا پہنے کیا اوڑھیں اسلامی کے لیے, اس سے مذہب کو کوئی لینے دینے نہیں ہے. بھائی جب ہم یہ کہتے ہیں, دیکھیں سیکولرزم کی کیا تعریف ہے, سیکولرزم کی تعریف یہ ہے کہ with religion relegated to the private sphere, کہ مذہب آپ کی ذاتی زندگی سے ہی متعلق ہونا چاہیے, ریاست کا اس میں کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے. تو انجینئر صاحب یا تو ماڈرنسٹ ہیں یا سیکولرسٹ ہیں, وہ ٹریڈیشنلسٹ نہیں ہے, فنڈامنٹلسٹ نہیں ہے. اور اس پوری رپورٹ میں جب یہ ثابت ہو گیا انجینئر کے ویو سے کہ وہ کیا ہے, ٹریڈیشنلسٹ نہیں ہے, فنڈامنٹلسٹ نہیں ہے, اب آگے کیا ہے, ماڈرنسٹ ہے سیکولرسٹ ہے, وہ خود ڈیسائیڈ کریں. ہمیں تو سیکولرسٹ بھی لگ رہا ہے, ماڈرنسٹ بھی لگ رہا ہے. اب کرنا کیا ہے ایسے ماڈرنسٹوں کا, کرنا کیا ہے ایسے سیکولرسٹوں کا, یہ بات آگے آ رہی ہے اور یہ بڑی اہم بات ہے. پیج نمبر 37, the modernist vision matches our own. یعنی شروعات یہیں سے, یعنی جو ماڈرنسٹ کا جو نظریہ ہے, مسلمانوں میں جو ماڈرنسٹ ہیں ان کا جو نظریہ ہے وہ ہمارے نظریے سے 100% میچ کرتا ہے. بھائی کون کہہ رہا ہے, رینڈ کارپوریشن والے کہہ رہے ہیں. اس کے بعد آگے لکھیں, دیکھیں کیا کہہ رہا ہے. The Old Testament is not different from the Quran in endorsing conduct and containing a number of rules and values that are literally unthinkable, not to mention illegal in today's society. قرآن اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ذرا کمپیریزن کیا جا رہا ہے, کہہ رہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ بھی قرآن سے مختلف نہیں ہے. جس طریقے سے قرآن میں انتھنکبل یعنی ایسے ایسے قوانین ہیں کہ جو بعض حالات میں جن کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا اور بعض حالات میں وہ اللیگل ہے, ایسے ہی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی ہے. This does not pose a problem. لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی بات نہیں اگر قرآن میں اس طرح کی باتیں ہیں. کیوں؟ Because a few people would today insist that we should all be living in the exact literal manner of biblical patriarchs. یعنی ایسا تو نہیں ہے کہ اگر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی اس طرح کی باتیں لکھی ہوئی ہیں اور چند لوگ آج اٹھ کر کھڑے ہو جائیں اور یہ کہیں کہ نہیں ہمیں تو جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کی لفظی تشریح ہے ہم تو اس کے اوپر عمل کریں گے, لفظ بلفظ ظاہر کے اوپر عمل کریں گے. تو کیا اس کی وجہ سے ویسٹ نے ظاہر کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیا؟ نہیں. Instead, we allow our vision of Judaism or Christianity's true message to dominate over the literal text, which we regard as history and legend. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہ کرتے ہیں کہ جوڈیزم اور کرسچینٹی کا جو اصلی پیغام ہے, جو اس کے ظاہری پیغام سے پر غالب ہے, ہم نے اس کو اختیار کر لیا. That is exactly the approach that Islamic modernists also propose. یہی وہ اپروچ ہے جو اسلامک ماڈرنسٹ بھی لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ بھائی قرآن و حدیث کے ظاہری لفظ بلفظ پر نہیں جانا, بلکہ ہمیں اس کی تشریح اس طریقے سے کرنی ہے کہ وہ ماڈرن سوسائٹی کے ساتھ اس کی مطابقت ہو جائے. اچھا, اب اور پوری انجینئر کی جو ڈاکٹرن ہے نا, یہ اسی کے اوپر مبنی ہے. یہی وجہ ہے کہ کبھی وہ ڈیموکریسی کی حمایت کرتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی وہ آئرن ڈوم کو حفظہ اللہ کہتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی وہ گستاخ رسول کی سزا کی مخالفت کرتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی وہ قادیانیوں کے حق میں بولتا ہوا نظر آتا ہے. کیوں؟ یہ سارے کے سارے دراصل ماڈرنزم یعنی جو ماڈرنسٹ کا اپروچ ہے یا سیکولرسٹ کا اپروچ ہے. پیج نمبر 48 پر تجاویز ہیں کہ اس طرح کے لوگوں کو کی مدد کیسے کرنی ہے. تو یہ امریکن حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ کیسے کرنا ہے. اس میں کہا جا رہا ہے کہ help break the fundamentalist and traditionalist monopoly on defining, explaining and interpreting Islam. بہت اہم جملہ ہے کہ بنیاد پرست اور جو روایت پسند ہیں ان کی جو مونوپولی ہے اسلام کی تشریح کے تعلق سے, اس کو ختم کرنے میں ایسے لوگوں کی مدد کی جائے. انجینئر کا پورا ڈاکٹرن کیا ہے کہ بھائی نہ میں کہتا ہے نہ میں وہابی اور نہ میں بابی, اور بابی کہنے کی یعنی وہابی نہ کہہ کر اس نے کہا بھائی میں سلفی نہیں ہوں, میں اہل حدیث نہیں ہوں, چونکہ وہ بھی کسی نہ کسی طرح روایت پرست ہے. بابی کہہ کر اس نے تردید کر دی کہ بھائی نہ میں دیوبندی ہوں نہ بریلوی ہوں, چونکہ وہ بھی روایت پسند ہے. پھر کیا کہا, یعنی اب اپنی مونوپولی قائم کرنی ہے اور جو ایک روایت اہل روایت کا جو تسلسل چلا آ رہا ہے اس کو ختم کرنا ہے. اب اس ختم کرنے میں مدد کون کر رہا ہے یہ مجھے نہیں پتا, لیکن اس کا ڈسکرپشن آپ کے اوپر فٹ ہو رہا ہے, یہ طے ہے. آپ جو کام کر رہے ہیں وہ وہی کر رہے ہیں جو پیج نمبر 48 کی تجویز نمبر 1 میں
रैंड कॉर्पोरेशन ने अमेरिकन गवर्नमेंट से किया था। उसके बाद आगे आता आइडेंटिफाई अप्रोप्रिएट मॉडर्निस्ट स्कॉलर्स टू मैनेज ए वेबसाइट दैट आंसर्स क्वेश्चंस रिलेटेड टू डेली कंडक्ट एंड ऑफर्स मॉडर्निस्ट इस्लामिक लीगल ओपिनियंस। कि ऐसे मॉडर्निस्ट स्कॉलर्स को आइडेंटिफाई भी किया जाए कि जो ताकि वेबसाइट उनकी चला दी जाए सही से, वो वहां सवालों के जवाब दें, इस तरह के जवाब दें जो जरा हमारा जो एजेंडा है उससे मुताबिकत रखते हो। इंकरेज मॉडर्निस्ट स्कॉलर्स टू राइट टेक्स्ट बुक एंड डेवलप करिकुलम। आप इनको टेक्स्ट बुक मदद करने में, टेक्स्ट बुक लिखने में आप इनकी मदद करें, इनको तरगीब दें। रिसर्च पेपर लिखने में मदद करें। पब्लिश इंट्रोडक्टरी बुक्स एट सब्सिडाइज्ड रेट। इनको आप किताबें इनकी छपवाएं सब्सिडाइज रेट पर ताकि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अवेलेबल हो। यूज पॉपुलर रीजनल मीडिया, जबरदस्त। यूज पॉपुलर रीजनल मीडिया, जो रीजनल मीडिया है उसको, जो सबसे ज्यादा मशहूर है, उसका इस्तेमाल करें इन लोगों के हक में। सच एज रेडियो, उस जमाने में रेडियो बहुत ज्यादा पॉपुलर था, इंटरनेट अभी इतना ज्यादा कॉमन नहीं हुआ था। टू इंट्रोड्यूस द thoughts and practices of modernist Muslims to broaden the international view of what Islam means and can mean. तो भाई जो पूरा ताउन आपको मिल रहा है, ठीक है, वो किस तरह मिल रहा है ये आप जानते हैं, अल्लाह जानता है, मैं नहीं जानता हूं। लेकिन रैंड कॉर्पोरेशन ने जो तजावीज दी हैं, उन तजावीज देने के 5-6 साल के बाद आप पैदा हो गए थे। यानी 2007 का जो वर्जन है आपकी, जो खुद ही आप कहते हैं कि जी 2008-9 में आपने शायद अपनी इस तहरीक का आगाज किया है, तो उसके 2-3 साल के बाद आपसे राब्ता हुआ होगा, अल्लाह जानता है, आप जानते हैं, वो लोग जानते हैं जिन्होंने राब्ता किया है। मैं इल्जाम नहीं लगा रहा हूं, लेकिन डिस्क्रिप्शन पूरा मैच कर रहा है। अब आ जाएं एक जबरदस्त बात के ऊपर। ये बात वाज़ेह रहे कि अगर ये स्लाइड या इस तरह की कोई स्लाइड इंजीनियर दिखा रहा होता तो वो इतनी ईमानदारी के साथ इसको न दिखा रहा होता जितनी ईमानदारी के साथ मैं दिखाऊंगा। और इनकी बेईमानी अगले सेगमेंट में किस तरीके से ये हवाले में धोखाधड़ी करते हैं, ये अगले सेगमेंट में आ रहा है। तो पेज नंबर 7 में रैंड कॉर्पोरेशन में, रैंड रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि डिस्क्रिमिनेट बिटवीन डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ ट्रेडिशनलिज्म। कि जो ट्रेडिशनलिज्म के अलग अलग स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, इनमें इनको लड़वाओ आपस में, इनको आपस में लड़वाओ, इनके खिलाफ महाज आराई करो, डिस्क्रिमिनेट करो जितने भी आपस में ट्रेडिशन, ताकि एक दूसरे के साथ ये लड़ते रहें और आप अपना काम निकाल लें। तो भाई इंजीनियर साहब इसके अलावा और क्या कर रहे हैं? वो देवबंदी को बरेलवी से लड़ाते हैं, बरेलवी को देवबंदी से लड़ाते हैं। उसी वीडियो में जो इन्होंने मेरे खिलाफ बनाई है उसमें क्या कह रहे हैं कि भाई ये तो इस तरह के लोग कोई हैं, आखिर देवबंदी बरेलवी को मदरसे में हथियार लेके क्यों नहीं जाते और बरेलवी देवबंदी को मदरसे में हथियार लेके क्यों नहीं जाते कि तुम वाजिबुल कत्ल हो। आप इनकरेज कर रहे हैं वायलेंस के ऊपर, ठीक है। तो यानी जो अभी अगर कोई नहीं भी कर रहा है तो आपकी बात को सुनकर ये करना चाहिए। ये वायलेंस को इनकरेज करने के बावजूद यूट्यूब की एल्गोरिदम ने इस चीज को डिटेक्ट नहीं किया और इंजीनियर के चैनल को बंद नहीं किया। क्यों? चूंकि भाई सपोर्ट तो ऊपर से, आप तो रैंड कॉर्पोरेशन का काम कर रहे हैं। तो डिस्क्रिमिनेट बिटवीन डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ ट्रेडिशनलिज्म। अब आगे जो बात आ रही है वो मैं बता रहा हूं कि कैसे हम ईमानदारी के साथ पूरी बात रखते हैं। लेकिन ऑब्वियसली बात है कि हर एक चीज का एक सियाक और सबाक होता है। इनकरेज दोज विद ए ग्रेटर एफिनिटी टू मॉडर्निज्म सच एज द हनफी लॉ स्कूल। यानी उन लोगों को इनकरेज करें कि जिनका मॉडर्निज्म से जरा करीबी कनेक्शन है, जैसा कि हनफी लॉ स्कूल। अब कोई ये कह सकता है, जैसा कि कल को मुझे मालूम है कि इंजीनियर खुद या उनका कोई स्टूडेंट कहेगा अरे भाई इंजीनियर साहब तो हनफी है ही नहीं। तो मैं बता दूं कि ये रिपोर्ट 9/11 के बाद आई थी। 9/11 के बाद यूरोप को, अमेरिका को 2 चैलेंजेस का सामना था, मिडिल ईस्ट के अंदर बढ़ती हुई फंडामेंटलिज्म और अफगानिस्तान के अंदर। उन्होंने उसका तरीका ही निकाला कि जहां पर जो भी मेन स्ट्रीम है उसके खिलाफ बात करो। तो जाहिर है कि मिडिल ईस्ट के अंदर हनफियत मेन स्ट्रीम नहीं है, तो आप वहां हनफियत के ताल्लुक से क्या भाई हम हनफियत को प्रमोट करो और हम्बलियत को, शाफियत को, मालिकियत को, सबको साइडलाइन कर दो। जब आप जो मार्जिनलाइज्ड तबके हैं उनको सामने लेकर आएंगे और उनके हक में बात करेंगे और जो मेन स्ट्रीम उनके खिलाफ बात करेंगे तो लड़ाई खुद ब खुद शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए अब आगे आप देखें, इसी वजह से अगला सफा यह है सूफीज अकॉर्डिंग टू रैंड रिपोर्ट। इन्होंने आगे कहा है कि इंकरेज द पॉपुलैरिटी एंड एक्सेप्टेंस ऑफ सूफीज्म। कोई इंजीनियर साहब ये कह सकते हैं कि भाई मैं तो तसव्वुफ के खिलाफ हूं। देखिए रैंड रिपोर्ट में क्या लिखा है, सूफीज कौन है? सूफीज आर नॉट
a ready match for any of the categories, but we will here include them in modernism. हम सूफियों को modernism में रखते हैं. क्यों? Sufism represent an open intellectual interpretation of Islam. Sufi influence over school curricula, norms, and cultural life should be strongly encouraged in countries that have a Sufi tradition, such as Afghanistan or Iraq, through its poetry, music, and philosophy. अब देखें अफगानिस्तान में ये कह रहे हैं कि वहां सूफियत को प्रमोट करो, वहां हनफियत को प्रमोट नहीं करना. हनफियत तो सारे, वो तो मेन स्ट्रीम में है. वहां किसको करना है? सूफियत को. और सूफियत कौन सी वाली? पोएट्री, म्यूजिक और फिलोसफी के जरिए. भाई तालिबान के रूल में जरा कोई वहां म्यूजिक चलाकर दिखाए, लेकिन वहां जो मार्जिनलाइज तबका है, यानी जो बिल्कुल अकलियत है, वहां उनके हक में बात करो अक्सरियत के खिलाफ, ताकि फड्डा हो. और मिडिल ईस्ट में चूंकि हनफी मार्जिनलाइज्ड है और मेन स्ट्रीम जो है वो हम्बली और दीगर हजरात हैं, तो वहां उनके खिलाफ हनफियों को. इसका मतलब क्या है? डिस्क्रिमिनेट बिटवीन डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ ट्रेडिशनलिज्म. अगर आपको ट्रेडिशनलिज्म के खिलाफ महाजाराई करनी है तो इसी तरीके से होगी. और इंजीनियर साहब पाकिस्तान में बैठकर जहां मेन स्ट्रीम में हनफी हैं, वहां दिन रात हनफियों के खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं? ये रैंड रिपोर्ट की वजह से. तो अगर कोई आदमी मसलन सलफी अहले हदीस तबके से ताल्लुक रखता है, वो हनफियों के खिलाफ बात कर रहा है, ठीक है, उसका एक उसूल ज़ाब्ता है, उसको, वो हमारे मौजू से बाहर है. आप हमारे मौजू में दाखिल इसलिए हैं क्योंकि आप जो भी काम कर रहे हैं उससे आपके आका रैंड कॉर्पोरेशन वाले खुश हो रहे हैं. फाइनली ये है उसी में एक चैप्टर है द हदीस वार्स. उसमें है कि फाइनली इन रीसेंट ईयर्स सम movement has occurred in the areas of Islamic law, Islamic constitutions and the like. कुछ तब्दीली हमें मौजूदा सालों में, हालिया सालों में देखने को मिल रही है. The more interesting work of Muslim jurists has occurred where they took an eclectic approach, not restricting themselves to just one of the law schools, but blending Islamic laws and interpretations from a variety of countries and sources with civil law. कि हमें कुछ इंटरेस्टिंग का काम देखने को मिल रहा है कुछ मुस्लिम ममालिक में, और वो इस तरीके से कि जो स्कॉलर्स हैं वो अपने आप को किसी एक स्कूल ऑफ थॉट से यानी जुड़े हुए नहीं रखते, बल्कि वो क्या कर रहे हैं? ब्लेंडिंग इस्लामिक लॉज एंड इंटरप्रिटेशंस. वो इस्लामिक कवानीन को जो मुख्तलिफ मुल्कों में अलग अलग जो मुतनव्वे कवानीन पाए जाते हैं उनके साथ ब्लेंड कर रहे हैं. इसी तरीके से सिविल लॉ के साथ ब्लेंड कर रहे हैं, इंटरनेशनल नॉर्म के साथ ब्लेंड कर रहे हैं, और न्यू लुक एट ऑर्थोडॉक्स इस्लामिक कॉन्सेप्ट. और जो कदीम जमाने से जो इस्लामिक कॉन्सेप्ट चले आ रहे हैं उन पर वो नजर सानी कर रहे हैं. इंजीनियर की पूरी डॉक्ट्रिन यही है. वो सारे वही मौजूआत उठाते हैं कि जिन मौजूआत के ऊपर पहले से गुफ्तगू होती चली आ रही है, लेकिन वो ये दावा करते हैं कि जी हम न्यू लुक दे रहे हैं. तो अब आगे रैंड रिपोर्ट वाले क्या करते हैं? इट शुड बी centrally collected and made available to jurists and other interested audience across the Islamic world. भाई हम लोग घुसेंगे इसमें, पैसा लगाएंगे और इस काम को पूरी दुनिया तक के पहुंचाएंगे, चूंकि ये काम तो असल काम है, ये हमारे एजेंडे से मैच कर रहा है. ठीक है, तो अब ये साबित हो गया कि रैंड रिपोर्ट का डिस्क्रिप्शन 100% इंजीनियर की डॉक्ट्रिन के ऊपर मैच होता है. इसलिए मैं कहता हूं कि प्लम्बरिज्म लिबरलिज्म की एक शाख बन चुकी है. अब आगे आप देखें कि कैसे न सिर्फ ये कि रिवायत के ऊपर हमला है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामों पर और आपके कारनामों पर भी उन्होंने एक जुमला ऐसा कह दिया कि जिससे किसी भी एक आम आदमी के जहन में शक व शुबा हो सकता है और वेस्ट की जो तकद्दुस है वो उसके जहन में कायम हो जाएगा. आप इस वीडियो को जरा सुने. बिल्कुल ऐसे. आज अगर नबी इस्लाम इस दौर में तशरीफ लेके आते ना तो कई एक मामला डिफरेंट होते उसमें से. उस वक्त एक कबायली सिस्टम था, गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर एक दिन के अंदर चेंज नहीं लाई जा सकती. फिर भी जो कुछ किया नबी इस्लाम ने वो एक रिमार्केबल काम था इतने कम पीरियड के अंदर. तो आज तो इंसानियत ठोकरें खा खा के बेसिक ह्यूमन राइट्स और औरतों के हकूक और ये सारी चीजें सीख गई है. मैं तो समझता हूँ ये प्रेजेंट वर्ल्ड जो है ये यानी दुनिया में रहने के लिए बेहतरीन वक्त यही है. जी, दुनिया में रहने के लिए बेहतरीन वक्त यही है. इसी को बोलते हैं प्रेजेंटिज्म. ये लिबरलिज्म का एक बाकायदा उसमें एक चैप्टर है प्रेजेंटिज्म, कि हम जिस दौर में रह रहे हैं ये बेहतरीन दौर है. खैरुल कुरून ये है, खैरुल कुरून रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर नहीं है. और ये कह रहे हैं कि आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आज होते तो मामला डिफरेंट होते. यानी
اس وقت تو قبائلی دور تھا, تو ہمارے جو اسلامک لا میں یا سنت میں قرآن میں جو باتیں آ گئی ہیں وہ ذرا قبائلی نظام سے زیادہ الائن کرتی ہیں. جو ماڈرن دور ہے ہمارے اس دور سے وہ باتیں الائن نہیں کرتی ہیں. بھائی اگر یہ ماڈرنزم اور سیکولرزم نہیں ہے تو پھر دنیا میں ماڈرنزم اور سیکولرزم نہیں پائے جاتے. کے بعد جس طرح یو این او بنی اور دنیا میں کنٹریز بن گئے اور امپائرز ختم ہوئی, دنیا رہنے کے قابل ہو گئی ہے, ورنہ تو ہر وقت جنگ و جدال کا سلسلہ رہتا. وہ جو لائنیں جی دنیا میں ہر وقت جنگ و جدال کا ہی سلسلہ تھا. مطلب یعنی غزہ کے اوپر جو حملہ ہوا تھا وہ تو پچھلی صدی میں ہوا تھا. آج کل تو ہو ہی نہیں رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. نہ تو افغانستان پر کسی نے بم گرایا, نہ عراق میں کچھ ہوا. جنگیں تو ہو ہی نہیں گزشتہ 15-20 سالوں کے اندر. یہ سب تو 500 سال پہلے ہو رہا تھا. مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے اس بات سے. وہ ڈرا کر کے چلے گئے, وہ آپ اس کو صحیح سمجھتے؟ جی میں سمجھتا ہوں دنیا میں سکون آ گیا, اس کی وجہ سے سکون آ گیا. جی سکون آ گیا. دیکھیں انسان لرن, اس نے سوال کیا اینکر نے کہ جو لوگ لائنیں ڈرا کر کے چلے گئے, یعنی جو نیشن اسٹیٹس بن گئے, اس کی وجہ سے دنیا میں سکون آ گیا. کہ ہاں بہت سکون آ گیا. تو جس کو کہتے ہیں نیشنلزم, تو جو آدمی نیشنلزم کو سپورٹ کرے, پریزنٹزم کو سپورٹ کرے, لبرلزم کو سپورٹ کرے, وہ اگر ماڈرنسٹ نہیں ہے, سیکولرسٹ نہیں ہے, تو پھر کون ہے دنیا میں؟ لیکن کئی جگہ یہی باتیں ڈاکٹر اقبال کرے نا تو یہ لوگ کہتے ہیں ماشاءاللہ کیا بات فرما دی. اچھا, ڈاکٹر اقبال نے, میں نہیں سمجھتا کہ آخر وقت تک کے اس بات پر قائم ہوں گے کہ جی جمہوریت جو ہے وہ دنیا میں بہترین نظام حکومت. اور اگر ہے تو بھائی ایسے شعر کے اوپر 10 لاتے, آگے بڑھتے ہیں. اچھا, کارل مارکس کی ٹیچنگ کے بارے میں انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی طرح ہی ہیں. سنیے کیا کہتے ہیں. پھر عوام اس اعتبار سے مجرم ہے کہ وہ خود تعلیم حاصل نہیں کرتی, علم حاصل نہیں کرتی, ایجوکیٹ نہیں ہوتی, اور اس کی وجہ سے باقی یہ جو ماڈرن ایج میں یعنی کریڈٹ دوں گا ان لوگوں کو کہ جنہوں نے دوبارہ سے یہ آواز بلند کی ہے. اور آج تو لوگ مثالیں دیتے ہیں, کارل مارکس کی دیتے ہیں, یا ہیگل کی دیتے ہیں, یا باقی لوگوں کی, لینن کی دیتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ جو آواز وہ بلند کر رہے تھے, اگر آپ احادیث پڑھنا شروع کریں اور اس میں جو پسے ہوئے طبقے کے جو اللہ کے نبی اسلام نے ان کے لیے جو رولز بتائے ہیں, ان کو جس طریقے سے آپ نے لے کے چلنا ہے, تو آپ کو لگے گا یہ کاپی کیے میں فطرت کی بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں انسانیت نے ٹھوکریں کھا کے وہ ساری چیزیں سیکھ لی ہیں, ایوالو ہو گئی ہیں, ٹھوکریں کھا کے جو انبیاء کی تعلیمات میں موجود تھی, لیکن وہ انبیاء کے ماننے والے خود ہی اس پہ سانپ بن کے بیٹھے اور انہوں نے پبلک تک نہیں پہنچنے دی. اور اس کے پیچھے امپائرز تھی. امپائر کب چاہیں گی کہ بیسک ہیومن رائٹس کے اوپر بات ہو؟ دیکھیں امپائرز اتنی خطرناک ہے کہ. جی ہاں, تو کارل مارکس کے بارے میں, لینن کے بارے میں انجینئر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ان کی باتیں وہی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہیں. انہوں نے ان کو ری ڈسکور کر لیا. کارل مارکس وہی جو کہتا ہے کہ ریلیجن از دا اوپیم آف دا پیپل, یعنی لوگوں کے دماغ کو معاف کرنے کے لیے ڈرگ لینی ہے تو ریلیجن لے لو, یہ کارل مارکس کہتا ہے نا. تو اس کے بعد وہ ایک اور جگہ کہتا ہے کہ مین میکس ریلیجن, ریلیجن ڈز ناٹ میک مین, کہ لوگ بناتے ہیں مذہب, مذہب لوگوں کو نہیں بناتا ہے. تو یہ انبیاء کی تعلیم ہے. ایسا شخص جو مذہب کا اتنا کٹر مخالف ہو, اس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی ان کی تعلیم تو ایسی ہے جیسے کہ انبیاء کی تعلیم. کیوں؟ چونکہ سامنے ڈاکٹر تیمور لال بیٹھا ہوا ہے جو کارل مارکس کا بہت بڑا پیروکار ہے. اس کے بعد پیج نمبر 62 رینڈ کارپوریشن کی رپورٹ میں آگے آتا ہے کہ کرٹیسائز دا فلاز آف ٹریڈیشنلزم, ٹریڈیشنلزم کے اندر جو کمیاں ہیں نا اس کو خوب دبا کے کرٹیسائز کرو. اور کیسے؟ شو دا کازل ریلیشن شپ بٹوین ٹریڈیشنلزم اینڈ انڈر ڈیولپمنٹ. آپ دکھائیں کہ ٹریڈیشنلزم اور بھوکمری اور جو دنیا میں ترقی نہیں ہو رہی ہے, ان دونوں کے درمیان کیا رشتہ ہے, سبب اور مسبب کا, علت اور معلول کا, کہ جہاں جہاں ٹریڈیشنلزم ہوگا وہاں وہاں انڈر ڈیولپمنٹ ہوگا. as well as the causal relationship between modernity, democracy, progress and prosperity. اسی طریقے سے آپ دکھائیں کہ ماڈرنٹی سے اور جمہوریت سے کیا چیز آتی ہے؟ پروگریس آتی ہے, پراسپیرٹی, دنیا کے اندر کامیابی آتی ہے, ترقی آتی ہے. وہ جو ابھی میں نے ویڈیو چلائی تھی کہ جس میں کہہ رہے تھے کہ مولویوں کو ویٹیکن میں بٹھا دو, تو وہاں پر وہ دبئی کی مثال بھی دے رہے تھے کہ دیکھو دبئی کے اندر کتنی زیادہ پروگریس ہے, کتنی زیادہ ترقی ہے, وہاں انہوں نے مولویوں کو ویٹیکن میں بٹھا دیا. تو یہ جو بات وہاں لکھی ہوئی ہے, جو سبق وہاں سے پڑھا دیا گیا انجینئر کو, ایگزیکٹ وہی پوری ڈاکٹرین کے اندر انجینئر کے پایا جاتا ہے. اب اس کے بعد انہوں نے اس نیریٹو کو سپورٹ کیسے کیا, یہ دیکھیے ایک ویڈیو ہے
کہ جس کو انجینئر نے خود اپنے آفیشیل چینل کے اوپر شیئر کیا ہے, وائی مسلمز فیلڈ. یہ بتا دیا گیا کہ آپ اس لیے فیل ہوئے چونکہ آپ روایت کے ساتھ کھڑے ہوئے, آپ نے جدت پسندی کو اپنے یہاں آنے نہیں دیا. اسی طریقے سے انجینئر نے, یہ بہت ہمارے قیصر بھائی نے بھی اس چیز کو بڑا ہائی لائٹ کیا تھا اور بڑے اچھے طریقے سے پیش کیا تھا, عظما رومی جیسی خاتون کو, کہ جو ایک ماڈرنسٹ ہے, جس کے ماڈرنسٹ ہونے میں کوئی شک نہیں ہے, اس کی ویڈیو کو نہ صرف یہ کہ شیئر کیا بلکہ بار بار اس کو سپورٹ کیا. آگے پیج نمبر 63 پہ, سپورٹ دا ماڈرنسٹ اینڈ مین اسٹریم سیکولرسٹ فرسٹ. کیسے سپورٹ کیا جائے؟ انکریج دیم ٹو رائٹ فار میس آڈینس اینڈ یوتھ. نوجوانوں کے لیے لکھواؤ ان سے. گیونگ دیم اے پبلک پلیٹ فارم, ان کو پبلک پلیٹ فارم دو. یہ سارے طریقے. اچھا, اور اس میں دیکھیں پوزیشننگ ماڈرنزم ایز اے کاؤنٹر کلچر آپشن فار ڈس افیکٹڈ اسلامک یوتھ. وہ مسلم نوجوان جو علماء سے مطمئن نہیں ہیں, ان کو ماڈرنزم ایک کاؤنٹر کلچر کے طور پر دو کہ یہ بھی ایک آپشن ہے, اس کو اختیار کرو. یہ ساری کی ساری جو تجاویز ہیں اسی رپورٹ میں دی گئی ہیں. لہذا ہمارے تیمور لال صاحب, تیمور رحمان کے ہیں, تیمور لال کے ہیں, میں نے ان کو دعوت دی کہ بھئی مجھ سے بات کر لو گے. نہیں, میری جان کو خطرہ ہے, میں آپ سے بات کروں گا آپ تو میرے اوپر قتل کے فتوے لگا دیں گے. حالانکہ یہ میرے مزاج کے خلاف ہے, میرے منہج کے خلاف ہے, اور میری کسی بھی ویڈیو میں کوئی آدمی یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ میں نے کسی کو اوپر یہ کہا ہوگا اس کو مار دو, اس کو پیٹ دو. مسلمانوں کے سیاسی اور اسلامی خلافت کے زوال کی اصل وجہ کیا ہے, اس کو بنیاد بنا کر انجینئر مرزا نے اپنے کریئر کی بنیاد رکھی تھی. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اسلامی سیاسی نظام کو مجموعی طور پر چیلنج کرنے والے افراد جیسے تیمور لال وغیرہ پر ویڈیوز بنانے کے بجائے وہ اپنے پیروکاروں کو اس کی ویڈیوز دیکھنے کی ترغیب دیتے ہیں. تو یہ تیمور لال صاحب ایک پکے سیکولرسٹ ہیں. ہاں, پاکستان میں رہنے کی وجہ سے ابھی تک کھل کر یہ نہیں کہا انہوں نے کہ میں مسلمان نہیں ہوں. اللہ عالم, میں کسی کو میں تکفیر نہیں کر رہا ہوں تیمور لال صاحب آپ کی, آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے. لیکن بہرحال آپ کمیونسٹ تو ہیں, یہ بات تو ہے, آپ کامریڈ تو ہیں. تو اب ہمارے انجینئر صاحب تیمور لال صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہیں, اور نارسزم کی انتہا دیکھیے ذرا. یعنی اعجاب بنفسی, خود پرستی, خود نمائی, اس کو کتنے الفاظ کہوں, سنیے. اور ایتھیزم پر نالج بہت اچھا ہے, میں بھی سیکھنا چاہتا ہوں, کہاں سے سیکھوں؟ آپ ہماری ویڈیو سے سیکھیں. ہماری باقی ویڈیو سے اگر پراپرلی ان ساری چیزوں کو آپ سمجھنا چاہتے ہیں, سیکولرزم کو, سوشلزم کو, کیپٹلزم کو, تو میری نظر میں تو اردو زبان کے اندر ایک ہی بندہ ایسا ہے کہ جنہوں نے بالکل کراس روٹ لیول سے ان چیزوں کو سمجھایا ہے. اور میں اپنے تمام اسٹوڈنٹس کو ریکمینڈ کروں گا کہ نالج کی حد تک آپ ضرور یعنی ان کی ویڈیوز دیکھیں. وہ ڈاکٹر تیمور صاحب ہیں جنہوں نے میرے ساتھ پوڈ کاسٹ بھی ریکارڈ کی تھی. نالج کی حد تک سمجھنے کے لیے ان موضوعات کو, ان کی ویڈیوز ضرور دیکھیں. کس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے؟ یعنی یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی ٹریڈیشنلسٹ ہو اور وہ تیمور لال کو پروموٹ کر دے. یہ ممکن نہیں ہے کہ جو تیمور لال تو کامریڈ اپنے آپ کو کہتا ہے. تو یہ ممکن اسی وقت ہے جبکہ ایک ماڈرنسٹ یا سیکولرسٹ دوسرے سیکولرسٹ کو پروموٹ کرے گا. تو اس نیریٹو کو آگے بڑھانے میں انجینئر صاحب نے ہیزیٹیشن ایک منٹ نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ جو اسلام مخالف جو طاقتیں ہیں یا جو افراد ہیں, اسلاموفوبز ہیں, مثلا وہ قادیانی بھی ہم ان کو اسی لسٹ میں رکھتے ہیں, یا یہ مرتد ہیں, ان کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے اوپر انجینئر صاحب اٹیک کرتے ہیں. عدنان رشید کے تعلق سے انجینئر صاحب نے کیا کہا تھا؟ انجینئر عدنان رشید صاحب کا مناظرہ ہوا قادیانیوں سے, سن لیجئے کیا کہتے ہیں. سب کو پتا ہے لیکن ایک کوئی مسلمانوں کے اسپیکر ہیں عدنان رشید غالباً ان کا نام ہے. آپ کو ان کے گلے کی وہ ہڈی بنی ہوئی ہے, چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ. اب گلبازیاں کھا رہے ہیں وہ, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم کلمات کفر مانتے ہیں, لیکن اگر کوئی بولے گا تو پھر ہم اس سے پوچھیں گے کہ وہ کس نیت سے کہہ رہے ہیں. وہ قادیانی انہیں جو ہے وہ پکڑ رہے ہیں اس بات کے اوپر. اللہ کے بندوں کیوں پوچھیں گے؟ کفر کی کوئی تعویل نہیں ہوتی, ذہن میں رکھیے گا. اسی طریقے سے ان کے ساتھ کوئی ایک اور بھی کوئی مولانا تھا, پتہ نہیں ہوتے بندی تھا. اب یہ لوگ پھر جا کے ذلیل ہوتے ہیں اس طرح کے مناظروں میں. مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جا کے یہ قادیانیوں سے ذلیل ہوتے ہیں. شوق بہت ہے مناظرے کرنے کا ان لوگوں, جا کے یہ لوگ قادیانیوں سے ذلیل ہوتے ہیں. حالانکہ ان مناظروں میں عدنان رشید نے قادیانیوں کو کی منجی ٹھوک دی تھی. اس کے باوجود ظاہر ہے کہ انجینئر کو وہ نیریٹو سپورٹ کرنا ہے نا کہ جو اوپر سے دیا گیا ہے. پھر الحمدللہ الہاد کے میدان میں ہم ایک عرصے سے کام کرتے آ رہے ہیں, لیکن ہمارے اوپر کیا انہوں نے اٹیک کیا اس کو بھی سن لیجئے. اسلام مشکوک ہے کیونکہ آپ لوگ جن لوگوں کے فرنٹ مین ہیں, ٹھیک ہے, وہ لوگ تو یہ رکھتے ہیں عقائد.
اب ایک مفتی بیٹھا ہوا ہے وہ مطلب اس طرح کی باتیں کرتا ہے. بھائی تو خود دیوبندی ہے بھائی, دیوبند کے بزرگوں کا ماننے والا ہے, تجھے کیا رائٹ پہنچتا ہے کسی ایتھیسٹ کے ساتھ بات کرنے کا؟ تیرا تو اپنا اسلام مشکوک ہے بھائی, اپنا اسلام. جی تیرا تو اپنا اسلام مشکوک ہے بھائی. یہ گفتگو, یہ بات انجینئر نے میرے تعلق سے اویس اقبال کی ڈیبیٹ کے بعد کی کہ بھائی تمہیں کیا رائٹ پہنچتا ہے, تمہارا تو اپنا اسلام مشکوک ہے. بھائی اسلام مشکوک ہونے کا کیا مطلب ہے, تمہارا اسلام سے کیا تعلق ہے, تم کافر ہو. تو انجینئر نے میرے تعلق سے کفر کا فتویٰ دیا اس لیے کہ میں نے ایک ملحد کو ڈیبیٹ میں پچھاڑ دیا. تو یہ ایجنڈا, چونکہ ایک وہ مناظرہ بڑا مشہور ہوا, ملینز آف لوگوں نے دیکھا, تو ظاہر ہے کہ بھئی جو رینڈ کارپوریشن والے ہیں وہ حرکت میں آئے ہوں گے کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے, ٹریڈیشنلسٹ آگے جا رہے ہیں, ذرا پیچھے لاؤ. پھر میں پیلسٹائن اسرائیل ویلیوز کے اوپر ابھی بات نہیں, ایشوز کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا, بات لمبی ہو جائے گی. اسی طریقے سے نپور شرما کا کیس ہوا. یہاں پر یہ ایک اہم چیز ہے کہ قادیانیت کا فرنٹ مین, آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے قادیانیوں کے تعلق سے انجینئر مرزا نے خوشی کا اظہار کیا. اگر آواز نہ ہی ہو, کیونکہ اس میں آواز کم ہے, کہ اللہ نے ذلیل کر دیا ان لوگوں کو قادیانیوں کے مقابلے میں, الحمدللہ خوش ہو رہے ہیں. 3 دن کے اندر سارے مولویوں کی ویڈیوز ریکارڈ کروا کے چڑھا دیے کہ یہ لو جو تم جھوٹ بول رہے. اب مجھے بتاؤ ان لوگوں کا کوئی لیول ہے کہ یہ ڈیبیٹ کریں گے قادیانیوں سے؟ میرا تو جی تو خوشی کا اظہار. اس کے بعد یہ ایک انجینئر صاحب کے چیلے ہیں ان کی بھی سن لیجئے. اس سے میں ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ صرف رینڈ کارپوریشن کا فرنٹ مین نہیں ہے, یہ قادیانیوں کا بھی فرنٹ مین ہے. بات یہ ہے کہ یار پہلے تو مجھے کوئی ایک ویڈیو یہ دکھاؤ جس میں انجینئر صاحب نے یہ کہا ہو کہ جی قادیانیوں کی قربانی یعنی قادیانیوں کا ذبیحہ حلال ہے. کوئی ایک ویڈیو جس میں یہی اسٹیٹمنٹ, بس ایک ویڈیو. کسی چیز سے اخذ نہیں کرنا, ورنہ ہم بھی اخذ نہیں کرنا, مطلب نہیں تھا. A few moments later. کرتا جائز کیا اہل کتاب کا کیا ذبیحہ, ہاں سورۃ المائدہ میں اہل کتاب کی عورتیں بھی لال ہیں, ذبیحہ بھی لال ہے اگر اللہ کا نام لے کے ہو تو اہل کتاب کا اگر ذبیحہ لال ہے تو قادیانیوں کا ذبیحہ بھی لال ہی ہوگا. تو اہل کتاب کا اگر ذبیحہ لال ہے تو قادیانیوں